अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा। पारा नंबर 5 सूरतुन निसा आयत नंबर 135 से आज करेंगे। या अय्युहल्लज़ीना, ए लोगो जो आमनु ईमान लायो, कूनू हो जाओ, कव्वामीना कायम रहने वाले, बिलकिस्त इंसाफ पर, शुहदा गवाही देने वाले, लिल्लाही अल्लाह के लिए, वलो और अगरचे अला अनफुसिकुम खिलाफ हो तुम्हारे अपने यानी अपनी जानों के खिलाफ गवाही देनी हो, अविल वालिदैन या वालदेन के खिलाफ, वल अकरबीना या कराबतदारों रिश्तेदारों के खिलाफ, इन अगर यकुन वो होंगे गनियन गनी अमीर, औ या फकीरन फकीर गरीब, फल्लाहु तो अल्लाह ओला ज्यादा खैर ख्वाह है, बिहिमा इन दोनों का, फला तो ना तत्तबिउ तुम पैरवी करो, अल हवा ख्वाहिशात की, अन के तादिलु तुम ना अदल कर सको। वही जो ये फला की ना है ना, इस यहाँ भी वो इस्तेमाल हो रही है। वइन और अगर, तलवू तुम मोड़ोगे किस जबान को, औ या तो रिदू तुम मुंह फेरोगे, एराज करोगे, इन्ना तो बेशक अल्लाह अल्लाह काना है, बिमा इसकी जो तामलूना तुम अमल करते हो, खबीरा खूब खबर रखने वाला। तो फिर चलते हैं पिछली इसी आयत से। तो इस आयत में उम्मत मुसलमा का जो अहम फरीजा है उस पर बात हो रही है। जैसा कि सूरत बकरा में हमने पढ़ा था, वकज़ालिका जअलनाकुम उम्मतन वसतन लितकूनु शुहदा अलन नास व तकून अलैकुम रसूलन शहीदा, कि ताकि तुम गवाह हो जाओ पूरी नौए इंसानियत पर और तुम्हारे ऊपर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गवाह हो। इसलिए कि ये दीन जो है ये आगे इंसानियत तक फैलाना है। अगर इसमें नाकाम रहे तो लोगों की गुमराही का वबाल जो है ना वो भी इस उम्मत पर पड़ेगा, और मैं और आप इस उम्मत के फर्द हैं। तो इससे पता चला ये हमारी जिम्मेदारी है, ये हमारे जिम्मा है। आले इमरान में भी हम पढ़ चुके हैं, कुंतुम उम्मतन उखरिजत लिन्नास तअमरून बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर व तुमिनून बिल्लाह, कि तुम बेहतरीन उम्मत हो जिसे दुनिया वालों के लिए निकाला गया है। अब देखें, दुनिया की दूसरी कौमें जो हैं वो अपने लिए जीती हैं, अपनी कुव्वत इकट्ठी करती हैं, अपनी नाम वरी करती हैं, लेकिन मुसलमान जो हैं ये दूसरों के लिए जिंदा रहते हैं। ये क्या करते हैं? तअमरून बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर, की ये नेकी का हुक्म देते हैं और बुराई से मना करते हैं। इससे पता चला ये उम्मत इस जमीन में एक पुलिस पुलिस फोर्स है। आसमानों और जमीन की जो किंगडम है ना वो अल्लाह ताला की है। मैं और आप यानी हम मुसलमान एक पुलिस फोर्स हैं इस जमीन पर। हम नेकी का हुक्म देंगे, बुराई से मना करेंगे। अब इस सूरा में भी जिक्र हो रहा है, फिर आगे चलकर मजीद जिक्र सूरतुल मायदा में होगा। ये चारों सूरतें, सूरतुल बकरा, सूरत आल इमरान, सूरत निसा और सूरत मायदा, चारों जो है ये मदनी सूरतें हैं और इनमें ये तरतीब के साथ मजमून आ रहा है। अदल और इंसाफ पर यानी खड़े हो, पूरी ताकत से खड़ा होना है, और ये मेरा और हमारा यानी मुसलमानों का, हमने ये रोल अदा करना है, ये हमारी जिम्मेदारी है। अल्लाह ने ये निज़ाम हमको दिया है और हम अल्लाह ताला के गवाह हैं इस जमीन पर। इस आयत का बेहतरीन रब्त जो है ना आप पिछली आयत के साथ कर लें। वहां पर दुआ सिखाई गई थी अल्लाह से ना कि दुनिया और आखिरत दोनों का मुतालबा करो। तो क्यों करो? इसलिए कि अल्लाह के यहाँ सब कुछ मौजूद है। अब हर बंदा अपने अपने ज़र्फ के मुताबिक फायदा चाहेगा। जिसको दुनिया अजीज है वो दुनिया के फायदे चाहेगा, जिसको आखिरत अजीज है वो आखिरत को अपना यानी टारगेट बनाएगा। अक्लमंद और साहिब ज़र्फ शख्स अपनी तमाम तर तवज्जो आखिरत पर लगाएगा।
इब्न तैमिया का मशहूर कौल है कि बंदा आखिरत की जन्नत में दाखिल होने से पहले दुनिया की जन्नत से चल कर आएगा। क्या मतलब हुआ कि जब बंदा अल्लाह ताला के लिए खालिस होगा, आखिरत को अपना हदफ बनाएगा, तो दुनिया भी इसकी जन्नत बन जाएगी। यानी दुनिया की जिंदगी भी इसकी सुकून वाली, आराम वाली, चैन वाली होगी। जरूरी नहीं है कि वो बड़े बड़े महल्लात में रहता होगा, आलीशान घरों में रहता होगा। हो सकता है मामूली घर में रह रहा हो, लेकिन उसका जो दिल है ना वो मुतमईन होगा। अब इधर इस आयत में, ये आयत नंबर 135 जो है, अल्लाह ताला हमको इंसाफ की गवाही का ताकीदी हुक्म दे रहा है कि ईमान वालों, अल्लाह ताला का तकाजा है कि वो चाहता है कि हम इंसाफ पर कायम रहें, हम हक बात करें, सच्ची बात करें। और हक बात की जो गवाही है ना, इसकी तो फिर कई सूरतें हो सकती हैं। जैसे नंबर 1, सबसे पहले अपने आप को करना है। अगर मेरे से कोई गलती हो गई ना, तो इसी में अल्लाह ताला ने ना कि आप अल्लाह के लिए गवाह बन जाएं, इस पे हक की बात कहने के लिए, इंसाफ के लिए, बोलो अला अनफुसिकुम, अगरचे वो बात आपके अपने खिलाफ जा रही हो। यानी मेरे से गलती हो गई है, तो मैं अपनी गलती का एतराफ करूंगी। इब्लीस शैतान की तरह अपनी गलती पे डट नहीं जाऊंगी। बिल्कुल हजरत आदम, हजरत हवा अलैहिस्सलाम, जिस तरह उनसे गलती हुई, रब्बना ज़लमना अनफुसना, उन्होंने रियलाइज कर लिया, अल्लाह खालिस दिल से तौबा की, अल्लाह ताला ने उनको माफ फरमा दिया। तो इसी तरह हमने भी अपने अपने जुर्मों का एतराफ करना है, चाहे इसके लिए हमको कितना ही नुकसान उठाना क्यों ना पड़े। ये काम बड़े हौसले का है और इसका अजर सवाब भी बहुत ज्यादा है। अमूमन इस ऐसी चीज करने के लिए, अपनी गलती मानने के लिए, या किसी के सामने कहना कि मैं गलत थी, तो अमूमन क्या होता है, इंसान का जो नफ्स होता है ना वो सामने आ जाता है। अना का मसला बन जाता है, नाक का मसला बन जाता है, मैं क्यों झुकूं, मैं क्यों नीचे हूँ, मेरी इज्जत है, मेरी शान है। तो उसमें फिर ना अपनी गलती को तस्लीम करना, कहते हैं, ये बहुत ही बड़ी बहादुरी और खैर और सवाब का काम है। पता चल रहा है कि एक सिक्का होता है ना, तो उसके दो दो पहलू होते हैं ना, दो साइड पे कुछ बना होता है। तो एक तरफ हक और इंसाफ की गवाही है कि अल्लाह के गवाह बनना है, दूसरी तरफ जो सिक्के का दूसरा हिस्सा है, अदल को कायम करना है। तो अल्लाह की सिफात में भी है कि अल्लाह ताला हक और इंसाफ को कायम करने वाला है। इंसानों के लिए अल्लाह ताला ने कुरान में कहा, शायद अल्लाह से, शीन से आयत शुरू होती है। कुरान में सिर्फ 2 आयत हैं जो शीन से शुरू होती हैं। तो अक्सर हमारा होता था मस्जिद में क्विज होता था, तो उसमें शेख हमसे पूछा करते थे, तो ये इत्तेफाक से ये आयत उसी में कि अल्लाह ताला भी गवाह है, इंसानों में इल्म वाले भी गवाह हैं, और फरिश्ते भी गवाह हैं, रसूल भी गवाह हैं। तो अल्लाह ताला ने वहां पर अपनी गवाही के साथ अल्लाह रसूलों को, फरिश्तों को ला के अल्लाह ताला वहां पर लाया कि इल्म वाले भी गवाह हैं हक और इंसाफ की बात कहने के लिए। तो सूरत हदीद में अल्लाह ताला रसूलों और अंबिया का जो सिलसिला अल्लाह ताला ने शुरू किया ना, तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने क्यों शुरू किया है, ताकि लोग अदल पर कायम रहें। और आज अगर देखा जाए तो हमारे मुआशरे में, हमारी घरेलू जिंदगी में अदल नाम को नहीं रहा है। इंसान का पलड़ा जो रहता है ना, झुकता ही रहता है, यानी किसी ना किसी तरफ झुकता है, एक तरफ वो हक की बात नहीं कर सकता। तो जिंदगी के हर पहलू में ना ये अदल होना चाहिए, लेकिन बदकिस्मती से ये नहीं है। इस उम्मत का काम है कि जुल्म का खात्मा करे और अदल का निज़ाम जो है वो काम कायम करे। तो फिर अपने नफ्सों के बाद आविल वालिदैन, चाहे वो बात जो है ना अपने वालिदैन बुजुर्गों के खिलाफ चली जाए। अब अपनी जात के बाद ना सबसे करीबी जो खूनी रिश्तेदार हैं उनमें वालिदैन आ जाते हैं। हर मुआशरे की जो इकाई है वो क्या है, एक खानदान होता है, खानदान की इकाई जो मियाँ बीवी से बनती है, आगे औलाद चलती है। तो अब ऐसा है कि इसके बाद औलाद आती है, बहन भाई आ जाते हैं। तो अमूमन क्या होता है, खानदानी निज़ाम में बड़ों की इज्जत का मसला आ जाता है।
تو اب کیا کریں جی، خاندان کے بڑے بزرگ ہیں نا، انہوں نے کہہ دیا تو اب کیا ہم چھوٹے اٹھ کے ان کو غلط کہیں؟ اب چھوٹے اٹھ کے ہم ان کو جا کے کریں، یہ تو بے ادبی ہوگی، بدتمیزی ہوگی. تو یہاں پر یہ بے ادبی بدتمیزی نہیں ہوگی، یہاں پہ حق بات کرنی ہے. چاہے آپ کا سگا کوئی خاندان کا بزرگ بھی غلط بات کر رہا ہے تو آپ نے اٹھ کے بولنا ہے، کہنا ہے کہ نہیں یہ بات غلط ہے، ایسے نہیں ہے. تو اکثر کیا ہوتا ہے نا، کچھ میں لوگ کہتے ہیں جی دیکھو نا، اس بچے میں تو تمیز ہی نہیں ہے، اس نے تو بڑوں کو رد کر دیا، اس نے تو بڑوں کی بےزتی کر دی. تو ایسا نہیں کرنا ہے. وہاں پہ چاہے دیکھیں والدین میں سارے بڑے آ جاتے ہیں، دادا دادا نانی نانی سارے اوپر تک چلتے ہیں. تو کوئی بھی غلط کر رہا ہو نا تو اس کے غلط فیصلے کا ساتھ نہیں دینا ہے، اس کو بتانا ہے. آپ جب دیکھو کہ وہ حق پر نہیں ہے، انصاف کے خلاف ہیں، تو اس وقت سچی بات کرو. ظلم، زیادتی اور ناانصافی کا ساتھ ہرگز نہ دو. والاقربین آ گیا اس میں، آپ یعنی قرابت دار، رشتہ دار. تو اب اس کے اندر نا برادری، کنبا، قبیلہ سب آ جاتا ہے. جب یہ قرآن نازل ہو رہا تھا، مدینہ کی زندگی میں چلے جائیں، ٹرائبل لائف تھی، خاندانی سسٹم جو تھا ان کا وہی قبیلے کی بنیاد پر تھا. تو آپ دیکھیں کہ اس رکوع سے پچھلے 2 رکوع میں اگر چلے جائیں، اگر آپ کو یاد ہو، ایک قبیلہ بنو ظفر کے آدمی نے چوری کی تھی، اور وہ چوری جو چیز کی تھی ایک یہودی کے گھر جا کے امانت رکھوا دی تھی. آپ کو پتا نا، ایک وہ بوری تھی، اس میں سے وہ آٹا نکل رہا تھا، ایک زرہ تھی شاید، اور وہ اس کے گھر تک تو یہودی پہنچ آیا. تو اس کے گھر کی تلاشی لی گئی تو نہیں ملی. تو پھر وہی آٹے کے نشان دیکھتے دیکھتے یہودی کے پاس ملا، تو وہ اس کے نام لگ گئی. اس نے بھی کہا کہ اس نے چوری کی ہے. اور اس کا جو قبیلہ تھا، اس کو بچانے کے لیے وہ بھی حق کا ساتھ نہیں دے رہا تھا. انہوں نے بھی کیا کیا کہ یہودی کے نام ہی چوری لگا دی. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فیصلہ کر دیتے، کیونکہ آپ انسان تھے. اور 2 رکوع جو تھے مسلسل اس کے اوپر تبصرہ ہوتا رہا تھا کہ اگر یہ وہی نازل نہ ہو جاتی، وہی کے ذریعے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ بتا دیا جاتا، ورنہ ایک بے گناہ جو تھا نا اس کے ہاتھ کاٹ دیے جاتے. تو اس سے پتہ چل رہا ہے نا کہ کنبہ، قبیلہ، برادری جو ہوتی ہے نا، یہ بھی کبھی کبھی اپنی فیملی، خاندان کے، برادری کے بندے کو بچانے کے لیے جھوٹ کے گواہ بن جاتے ہیں، جھوٹ کا ساتھ دیتے ہیں. تو اب اس آیت میں اس چیز سے منع فرمایا جا رہا ہے. ان یکن غنیجن، پھر آ رہا ہے آگے، او فقیرن، کہ اب چاہے نا آپ جب حق کی بات کر رہے ہیں نا، تو اب سامنے کوئی غریب بندہ آ سکتا ہے، بہت ہی معمولی بندہ بھی، اور یا بہت ہی امیر بندہ، کلاس والا بھی آ سکتا ہے. عموماً ہوتا کیا ہے کہ لوگ نا دنیاوی سٹیٹس سے بہت متاثر ہوتے ہیں اور ان کی نا جی حضوری بہت کرتے ہیں. تو اس میں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ چاہے امیر، شہرت والا، رتبے والا، دولت مند بندہ ایک طرف ہو، اور اس کے مقابلے پر اگر غریب ہو، تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے حق کی بات کرنی ہے، غریب پر ترس کھانا ہے. تو اللہ تعالیٰ اسی میں کہہ رہا ہے نا کہ فَاللَّهُ أَوْلَهُ أَوْلَىٰ بِهِمَا، کہ بے شک ان دونوں کا جو نا خیر خواہ یعنی وارث اللہ تعالیٰ ہے. فَلَا تَتَّبِعُوا الْهَوَىٰ، اور تم اپنی خواہشات کی پیروی نہ کرو. تو اب اس میں گواہی میں جو ہیرا پھیری ہوتی ہے نا، اس کی کئی صورتیں ہوتی ہیں. گواہی دیتے وقت بات کو گول مول کرنا، آدھا سچ بولنا، اور آدھا سچ آپ کو پتا ہے جھوٹ سے بھی زیادہ خطرناک ہوتا ہے. جھوٹی گواہی دینا، گواہی کو چھپانا. ایک صورت یہ کہ گواہ کو سارا کچھ معلوم ہو لیکن اس طریقے پر بتا رہا ہو کہ بات کچھ کی کچھ بن جائے، ایک فریق کو تو فائدہ ہو، دوسرے کو نقصان ہو. یہ سارا کچھ صرف عدالت، کورٹ، کچہری تک محدود نہیں ہے، بلکہ یہ زندگی کے ہر شعبے میں ہے. ہماری گھریلو زندگی جو سسٹم ہے ہمارا، اس کے اندر بھی ہے کہ نیک کو نیک، بد کو بد کہو. اس سلسلے میں اپنی ذات، والدین، رشتہ دار، کنبہ، قبیلہ، امیر، غریب، کافر، مومن، یعنی کسی کی رعایت نہ کریں. رعایت کرنی ہے تو اللہ کی رعایت کریں، کہ قبر میں جب جائیں گے تو جواب کس کو دینا ہے؟ اللہ کو دینا ہے. اور اللہ تعالیٰ جو پوری طرح اس میں آ رہا ہے کہ
फ़इन्न अल्लाह कान बिमा तामलून खबीरा, कि बेशक अल्लाह ताला ना जो भी तुम अमल कर रहे हो पूरी तरह बाखबर है। अल्लाह ताला अलीमुन बिज़ाति सुदूर है, वो तो हमारे दिलों के जो छुपे हुए भेद है उनसे उनको भी जानता है। आयत नंबर 136, या अय्युहल्लज़ीना, देखो अब ईमान वालों को पुकारा जा रहा है, ए लोगो जो आमनू, मीम के ऊपर जबर आई है, तो जो ईमान लाए हो यानी जो ईमान ला चुके हैं। अब आगे ये फेले अमर आ रहा है, आमीनू, मीन के नीचे जेर आ रही है, ईमान ले आओ। किस पर? बिल्लाहि, अल्लाह पर, व रसूली, और उसके रसूल पर, वल किताब, और इस किताब पर, अल्लज़ी जो नज़्ज़ला, इसने नाजिल की, अला रसूली ही, अपने रसूल पर, वल किताब, और वो किताब, अल्लज़ी जो अनज़ला, इसने नाजिल किया। अब देखिए नज़ला और यहाँ अनज़ला आया है, मिन कबल, इससे पहले, वमन, और जो कोई यकफुर, कुफर करेगा, बिल्लाहि, अल्लाह का, व मलाइकतिही, और इसके फरिश्तों का, व कुतुबिही, और उसकी किताबों का, व रुसुलिही, और उसके रसूलों का, वल यौमिल आखिर, और आखिरत के दिन का, फ़कत, तो पस तहकीक, दल्ला, वो भटक गया, दलालम, भटक जाना, बईदा, बहुत दूर का। इस आयत से पता चल रहा है कि ईमान के भी ना लेवल होते हैं, दर्जे होते हैं। ईमान दो तरह का होता है, एक जो होता है जबान से कह दिया, दिल में कुछ नहीं है। अब दिल में जो होता है उसकी दो कैफियत होती हैं। नंबर वन, दिल में कुछ भी नहीं है, दिल खाली है, ठीक है, जैसे वैल्यू उसकी जीरो है। नंबर दो, जो दिल की कैफियत होती है, दिल में मुनाफकत है, नफाक है। जैसे होता है ना कि एक तरफ ना 1+2+3+ यानी एक तो अंबिया वाला ईमान हो गया, अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु वाला ईमान हो गया, फिर आम जो बिलीवर्स होते हैं उन वाला ईमान हो गया। अगर माइनस करें तो -1 -2 ऐसे चला जाता है, तो ये मुनाफकत वाला होता है। मुनाफकत के भी तो आपको पता है दर्जे होते हैं ना, इन दोनों के दरमियान एक लेवल जो होता है वो जीरो का होता है, प्लस और माइनस के दरमियान जीरो होता है। ऐसी कैफियत ना ईमान की और ना मुनाफकत की है, जो जीरो वाली होती है, यानी ना तो प्लस है ना माइनस है, बल्कि जीरो है। अगर मुनाफकत है तो इसकी इस्लाह करो, अगर मुनाफकत नहीं है तो यकीन वाला ईमान भी नहीं है। तो इस आयत में दोनों कैफियत वालों को मुखातिब किया जा रहा है, जो कानूनी मुतालबा तो करते हैं, दावा तो करते हैं, कलमा तो पढ़ते हैं कि हम अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, यानी अपने आप को मुसलमान डिक्लेयर करते हैं, अब कानूनी वो मुसलमान है। दिल का मामला अब अल्लाह ताला जानता है। जो खुद अपने दिल को टटोले और जो मुनाफिक है वो अब ईमान लाए, जैसा कि ईमान लाने का हक है। तो इसमें फिर कहा ना कि ईमान लाए, किस पर लाए? अल्लाह पर, वो रसूली और किताब पर, और इन सारी चीजों पर जो आ गया, रसूल पर और पिछली किताबों पर। तो अब ऐसा है कि अल्लाह पर, रसूल पर, किताब पर, तौरात पहले, इससे पहले जो आया ना वो तौरात आ जाती है, किताब की हैसियत सिर्फ तौरात को है। बाकी जो आपको पता है इंजील जो थी, जो ईसा अलैहिस्सलाम के अकवाल थे, हिकमत थी, अखलाकी बातें थी, उनके अंदर कानून नहीं था। और जो जबूर दाऊद अलैहिस्सलाम को मिली थी वो मनाजात थे, उनके अंदर शरीयत नहीं थी। शरीयत के कवानीन जो थे वो सिर्फ तौरात में थे, जैसे हफ्ते वका सब्त का कानून था, ज़बह का तरीका था, और मुसलमान और यहूद का ज़बह का तरीका एक ही है, और सूद हराम था। ये अलग बात है कि उन्होंने उसको बदल दिया। जैसे आज हमारे भी कुछ स्कॉलर ने कहा कि दारुल हर्ब, यानी दारुल कुफ्र को दारुल हर्ब बना के कहते हैं आप यहाँ पे सूद हलाल है, आप ले सकते हैं, एक घर ले सकते हैं। इसी तरह सुहफ इब्राहिम व मूसा भी सूरत आला में आता है, तो वो भी सहीफे थे। अब वो नहीं मालूम कि वो कहाँ है, लेकिन मैंने पहले भी आपको बताया था कि वो जो ये इंडिया में इनकी जो किताबों में आती है, इनके जो पढ़ते हैं तो कहते हैं हो सकता है वो सहीफे हों, उन्होंने बदल डाले हों। तो अब ऐसा है कि दिलों को टटोलो और यकीन पैदा करो। वबिल आखिरत हम यूकिनून, हमने पढ़ा था ना सूरत बकरा के शुरू ही में, तो उसमें बताया था कि ईमान का जो आखिरी दर्जा होता है वो यकीन होता है। अब आपको पता है जिस बात का हमको यकीन होता है तो वो हम काम करते हैं ना, जिसका नहीं होता तो उसको हम छोड़ देते हैं, पता नहीं ये काम हो ना हो। तो अब ऐसा है कि अगर यकीन वाला ईमान होगा तो इंसान अल्लाह के रास्ते में कुर्बानी देगा, माल खर्च करेगा। यकीन चीज जो होती है ना, ये अमल पर बंदे को उकसाती है,
یقین نہیں ہے تو پھر عمل بھی نہیں ہے۔ سورۃ الحجرات کی آیت نمبر 14 اور 15 میں نا اللہ تعالیٰ نے اسلام اور ایمان کو الگ کر دیا ہے۔ وہ کہتے تھے نا جو تھے عرابی، ہم مسلمان ہو گئے، تو اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ نہیں، ایمان ان کے دلوں میں داخل نہیں ہوا، فرق کر دیا تھا۔ ایک ایمان زبان پر تھا اور ایک جو ہوتا ہے ایمان انسان کے دل میں اترتا ہے۔ سورۃ الحجرات کی آیت نمبر 15 میں حقیقی مومن صرف وہ ہے جو اللہ پر، رسول پر ایمان لائے، شک نہ کرے، عملی ثبوت جان اور مال سے دے اور جہاد کرے، یہ ایمان سچا ہے۔ اسے پتہ چلا جو قانونی ایمان ہے اس کے 5 ارکان ہیں۔ نمبر 1 کلمہ شہادت، نمبر 2 نماز، نمبر 3 روزہ، نمبر 4 حج یا زکوٰۃ لے آئے، اور نمبر 5 حج کر لیں۔ یقین والے ایمان جو ہوتا ہے نا، یقین والا، اب یہ قانونی ایمان کے 5 جو ہے نا ارکان ہیں۔ اب یقین والا جو ایمان ہے اس کے مزید 2 ارکان ہوتے ہیں۔ نمبر 1 یقین دل میں ہے، یعنی دل میں ہوگا، صرف لپ سروس نہیں ہوگی، صرف زبانی کلامی نہیں ہوگا۔ نمبر 2 پھر اس کا ہوگا نا یہ جو جب یقین جو ہوگا تو پھر جہاد فی سبیل اللہ بھی ہوگا۔ جہاد فی سبیل اللہ سے مراد یہ نہیں کہ سرحدوں پہ جا کے لڑائیاں، جنگ، قتال کرنا ہے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے جو لڑائی کے لیے لفظ استعمال کیا ہے، قتال کا لفظ کیا ہے۔ جہاد کا مطلب ہوتا ہے ہر کوئی جو بھی ایفرٹس آپ کرتے ہیں اللہ کے راستے میں، وہ اس کیٹیگری میں آتی ہے۔ تو اب پتہ چلا حقیقی ایمان کے 7 رکن ہیں، 7 رکن ہیں، ٹھیک ہے۔ اس آیت میں قانون جو ایمان کے، قانون ایمان کے جو حامل ہیں نا، ان کو کہا جا رہا ہے کہ حقیقی ایمان لاؤ اللہ پر، اس کے رسول پر، کتاب پر اور پہلی کتاب پر۔ الذی نزلہ، قرآن کے لیے نزلہ کا لفظ استعمال ہوا ہے۔ نزلہ ہوتا ہے کہ تنزیل، علامہ تعلیم، یعنی تھوڑا تھوڑا کر کے علم دینا، سکھانا، تھوڑی تھوڑی قسطوں میں۔ تو قرآن جو ہے نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر 23 سال کے عرصے میں تھوڑا تھوڑا کر کے نازل ہوا۔ اور ادھر آیا ہے الذی انزل، آیا ہے من قبل، اس کے لیے تورات کے لیے۔ تو نزول کی 2 شکلیں ہیں، یعنی ایک تو تھوڑا تھوڑا رفتہ رفتہ گریجولی کسی چیز کو اتارنا، اور انزال ہوتا ہے ایک ہی بار کٹھا نازل کر دینا۔ سورۃ قدر میں آتا ہے انا انزلنا فی لیلۃ القدر، تو انزال یعنی لیلۃ القدر کی رات میں لوح محفوظ سے قرآن آسمانی دنیا پر ایک ہی بار یکبارگی اللہ تعالیٰ نے اتارا تھا۔ پھر جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے 23 سال میں یہ قرآن رسول اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوتا رہا۔ اب تو رات کے اندر آپ دیکھیں 10 کمنٹسمنٹس ہیں جو کہ زبور کی تختیوں پر لکھی ہوئی ملی تھی اور ایک ہی بار ملی تھی۔ پھر آگے اس میں آ رہا ہے وَمَن یکفر باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر، نا کہ اب جو کوئی نا کفر کرے گا، انکار کرے گا کس کا؟ اللہ کا، فرشتوں کا، رسولوں کا، کتابوں کا اور آخرت کے دن کا، فقط ضل ضلالا بعیدا، تو وہ تو گمراہ ہو گیا دور کی گمراہی میں۔ تو ایسا ہے کہ سورۃ البقرہ میں ہم نے پڑھا لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب، کہ نیکی یہ نہیں ہے کہ تم اپنا رخ مشرق اور مغرب کو کر لو، بلکہ جو اللہ پر وہاں 5 آرٹیکل آف فیتھ اللہ نے دے دیے تھے اور ایک ہی جگہ آ گئے تھے۔ اسی طرح سورۃ بقرہ کی آخری آیت جو ہے نا آمن الرسول بما انزل الیہ من ربی، اس میں بھی یہی بات ہوئی ہے۔ تو ان میں سے کسی ایک چیز کا بھی اگر انکار ہوگا نا تو وہ ٹوٹل انکار ہوگا۔ جیسے کوئی ایگزام دیتا ہے نا، تو ہر ایگزام جو ایگزامپلی ہوتا ہے کہ ہر ایگزام میں پاس کرنا تھا۔ کبھی کبھی کیا ہوتا ہے 5 ایگزام ہے، 5 سبجیکٹ ہیں، تو ایک سبجیکٹ میں فیل ہو گیا، 4 میں پاس ہو گیا تو وہ پاس ہو جاتا ہے۔ ایسی بات نہیں ہے۔ اب جتنے بھی فرشتوں کا ذکر ہوا نا، کسی ایک کا بھی انکار ہو جائے گا نا تو ٹوٹل تمام فرشتوں کا انکار ہوگا۔ ایک نبی کا انکار، تمام انبیاء کا انکار ہوگا۔ تو اس آیت میں 5 چیزیں ہیں۔ پھر یوم الآخر میں مزید چیزیں آ جاتی ہیں۔ اگر آپ آخرت میں لے آئے نا کہ اس کے بعد کیا آتا ہے، موت کے بعد اٹھنا، یعنی قبر میں تو مر کے چلے جائیں گے، لیکن قیامت کے دن اللہ تعالیٰ دوبارہ اٹھائے گا، اور اس میں پھر تقدیر بھی آ جاتی ہے، قدر پر ایمان لانا۔ حدیث جبریل میں موجود ہے کہ جی ہم پڑھ چکے ہیں، حدیث جبریل کے اندر یہ چیزیں آئی ہیں 3۔ اس طرح 3 طرح کے لوگ ہوتے ہیں۔ ایک ہوتا ہے ایمان نہیں ہوتا جن کے پاس، دوسری طرح کے لوگ ہوتے ہیں جن کے پاس ایمان ہوتا ہے ملے جلے، نیکیاں بھی ہیں بدیاں بھی ہیں، اور پھر تیسری طرح کے لوگ ہوتے ہیں جن کے پاس نیکیوں کا پلڑا بھاری ہوتا ہے۔
आप देखें ना, जिनके मिले जुले ईमान होते हैं, जो इनके पास ईमान नहीं वो तो जहन्नम में चले गए ना। और सूरत वाक़िया, सूरत रहमान में अल्लाह ताला ने ये तीन ग्रोह जो है, ग्रुप क़यामत के दिन जो बनेंगे, इन्हीं ग्रुप्स का जिक्र भी किया है ना, अस्हाबुल यमीन, अस्हाबुल शिमाल, तो अव्वलून अल आखिरून जो होते हैं। अब ऐसा है कि जिनके मिले जुले होंगे ना नेकियां और बदियां, वो जहन्नम में डाले जाएंगे। अल्लाह ताला उनको साफ करेगा, वहां पे पाक करेगा। जैसे धोबी नहीं कपड़े को धोता और उसको ऊपर वो डंडा भी मारता है, और जैसे सोने को भट्टी में डाल के उसको खरा खोट निकाला जाता है। तो ये कुफ्र और ईमान की जैसे एक कैफियत है ना। तो एक होते हैं खुले काफिर, और एक होते हैं अहले ईमान, जैसे सहाबा कराम का ईमान होता है। और दूसरा ग्रोह जो होता है वो मजहब का शिकार होता है। अब ये आज हम ना, आज की इसमें लेसन में मजहब वाले लोगों का भी पढ़ेंगे। कमजोर ईमान वाले, गैर शऊरी मुनाफिकत जिनके अंदर होती है, झूठ मूठ का ईमान होता है। अब मुनाफिक जो होती है शौरी तौर पर भी होती है और गैर शौरी तौर पर भी होती है। अब मदीने में हम देखते हैं कि साजिशें हुई थी। वो कहते थे, कुरान के अंदर ये आयात आई हुई हैं, सुबह को ईमान लें और शाम को इनकार कर दो, क्योंकि ये एले इल्म थे यहूदी। तो हम लोगों से कहें कि हाँ हम गए तो थे, लेकिन हमको तो नहीं लगा ये ठीक ना। तो क्या होगा, लोग हमें फॉलो करेंगे, जो मुसलमान है वो भी मुजब्जब का शिकार हो जाएंगे, वो भी छोड़ देंगे। ये आले इमरान में पढ़ा था कि सुबह कलमा पढ़ो, अगर अगर देखो सुबह किसी ने कलमा पढ़ा, उसी दिन अगर कोई फोत हो जाता है ना, अब वो लीगली तो मुसलमान था, कलमा पढ़ लिया था, लेकिन तो वो आया था ड्रामा रचाने के लिए। शाम को तो उसने जाके डिक्लेयर करना था कि मैं अब वापस अपने दीन पे आ गया हूँ। तो अब जाहिर है जब मरेगा तो उसका जनाजा भी होगा, उसकी कब्र भी होगी। तो ये शौरी उसका मुनाफिकत की शौरी, यानी उसका कुफर था एक तरह से ना। अब आयत नंबर हम चलते हैं, तो अल्लाह ताला ऐसे लोगों को कहता है कि दूर की गुमराही में ये चले गए हैं। आयत नंबर 137, इन्ना बेशक अल्लजीना वो लोग जो आमनु ईमान लाए, सुम्मा फिर कफरू उन्होंने कुफर किया, सुम्मा फिर आमनु वो ईमान लाए, सुम्मा फिर कफरू उन्होंने कुफर किया, सुम्मा फिर अजदादू वो बढ़ गए, कुफरन कुफर में, लम नहीं यकुन है अल्लाहु अल्लाह लियगफिरा कि वो बख्श दे लहुम इन्हें, वला और ना लियहदियहुम ये कि हदायत दे इन्हें, सबीला रास्ते की, यानी सीधे रास्ते की। तो इस आयत में वो लोग जो ईमान लाए और जिनका ईमान कमजोर था, जब अमल की बात आई तो ये पीछे हट गए। फिर इस्लाम को फायदे मिले तो फिर दोबारा मैदान में उतर आए। तो इसकी मिसाल ऐसे है कि जैसे कोई पानी में डुबकी लगाता है ना, तो एक बार डुबकी लगाता है, उसको तैरना नहीं आता ना, वो पानी में गिरता है, एक बार ऊपर आता है, दूसरी बार आता है, अब तीसरी बार क्या होता है, नीचे डूब ही जाता है, नहीं ऊपर नहीं आता। तो अब ऐसा था, इनका भी ईमान ऐसा था, ईमान आया था, बात सही लगी, दिल ने भी गवाही दी, लेकिन जब अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म आ गया, गजवात हो रहे हैं, किताल हो रहा है कि अब जाओ लड़ने के लिए, तो ये पीछे हट गए। लेकिन उसके बाद अगर कोई इस्तगफार कर लेता है तो अल्लाह ताला उसकी तौबा कबूल कर लेता है कि चलो कमजोर ईमान था। लेकिन अगर कोई इस्तगफार ही नहीं करता, अगर आप जो पहले मेरे जिन्होंने दौरा कुरान भी सुने हुए, सूरत तौबा में जो गए थे, जिन्होंने झूठे बहाने कर लिए थे, गज़वा तबूक पे नहीं गए थे, और आके या ताज़िरूना आ गया था ना, 11वां पारा शुरू होता है कि अब आएंगे, अपने उज़र पेश करेंगे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आके। तो अब ऐसा है, ये तौबा भी नहीं करते, आके झूठे बहाने करते हैं। तो ये मुनाफिकत की अलामत होती है। फिर इससे अगली मंजिल जो होती है ना, झूठी कस्में खाते हैं। आए हमारे तो काम थे, हमारे तो घर में छोटे छोटे बच्चे थे, घर खाली था। तो ये एक दूसरी इसकी एक स्टेज बन जाती है। तीसरी सूरत जो इसकी होती है कि फिर जो अमीर जमात होता है ना, उससे दुश्मनी हो जाती है। अब उस वक्त अमीर जमात कौन था? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, और उनसे दुश्मनियां फिर करते थे ना ये लोग। जैसे एक शतीर होता है ना, शतीर होता है जो छत बनाते हैं, तो एक बड़ी लकड़ का जो पीस होता है ना, वो डाल के उसके ऊपर जैसे और पूरा छत का वजन डाला जाता है ना, शतीर उसको बोलते हैं। लकड़ी का होता है, अगर उसको दीमक लग जाए ना, अंदर ही अंदर दीमक लग जाए, तो क्या है कि वो दीमक पूरे शतीर को खा जाएगी। अगर वो जाहिर नजर आ जाए तो उसकी जो ट्रीटमेंट है ना वो की जाएगी। तो अब ये मुनाफिकत जो होती है ये अंदर ही अंदर होती है, ये दीमक की तरह इंसान को खा जाती है। तो इसकी कहते हैं ना कि जो थर्ड स्टेज होती है मुनाफिकत की, वो नाकाबिले इलाज होती है। सेकंड डिग्री, सेकंड स्टेज पे
यानी काबिल इलाज है, ट्रीटमेंट इसकी होगी। बिल्कुल जैसे किसी जमाने में ना टीबी थर्ड लेवल पे आ जाए, थर्ड स्टेज पे, तो कहते थे अब इसका इलाज मुमकिन नहीं है। आज तो है, आज तो लोगों को उसमें रिकवरी मिल जाती है। इसलिए सुम्मा कफरू सुम्मा कफ सुम्मा मनु सुम्मा कफरू सुम्मा ज़दादु कुफ्रा, ये तीन चीजें इसमें आ गई हैं कि फिर तीसरे लेवल पे क्या होता है, कुफर में बढ़ जाते हैं। जैसे कोई पानी में डुबकी लगाई ना, ऊपर आया फिर ऊपर आया, तीसरी बार वो फिर ऊपर नहीं आएगा, नीचे ही डूब जाएगा। तो जब ये कुफर में बढ़ते चले गए, ना इन्होंने माफी मांगी, ना इन्होंने अपनी गलती का एहसास किया, तो ये अब जो होता है ना, ये एकदम नहीं होता है, ये आहिस्ता आहिस्ता होता है। जैसे दीमक लकड़ी को लगती है ना, तो एक ही दम तो नहीं होती ना, टाइम लगता है ना उसको गिराने में। तो इस तरह ये होता रहता है। तो फिर अल्लाह ताला ना ऐसे लोगों को हदायत नहीं देता। अब ऐसे ही लोगों के लिए ये आयत आ गई है, बशर खुशखबरी दे दीजिए, आयत नंबर 138। किसको? अल मुनाफिकीन, मुनाफिकों को, भी अन्ना के बेशक, लहुम उनके लिए, अजाबन अजाब अलीमा, दर्दनाक। तो अब ऐसे जो अमल करते हैं, जो पिछली आयात में हमने पढ़ा ना, जिनका जिक्र हो रहा है, तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि ऐसे मुनाफिकों को खुशखबरी दे दो दर्दनाक अजाब की। अल्लजीना, वो जो यत्तखिजूना बना लेते हैं, अल काफिरीना काफरों को, औलिया दोस्त, मिन दूनी सवाए अल मोमिनीन मोमिनों के। जी, यब्तगूना, क्या वो चाहते हैं, इंदहुम, पास उनके, अल इज्जता इज्जत, फ़इन्ना, तो बेशक, अल इज्जता इज्जत, लिल्लाही, अल्लाह ही के लिए, जमिया, सारी की सारी। तो अब जो मुनाफिक के ना, इनकी मजीद आयत नंबर 139 पे है, मजीद तफसील आ रही है। अम, ये मजमून सूरत मायदा में जब जाएंगे तो बहुत तफसील से आएगा। यहाँ अलामत के तौर पर आया है। सूरत निसा का अक्सर हिस्सा जो है ना, वो मुनाफिकत के बारे में है। और यहाँ बताया जा रहा है कि काफरों से दोस्ती, मुनाफिकीन की जो मिसाल और उनका जो किरदार है ना, वो बताया जा रहा है कि ये लोग क्या करते हैं, मोमिनों को छोड़कर काफरों को दोस्त बनाते हैं, और ये मुनाफिकत की अलामत है। ये लोग काफरों के साथ मेल जोल रख कर मुआशरे में लोगों की नजरों में मकबूल होना चाहते हैं। ऐसे लोग मुसलमानों की नजरों से भी गिर जाते हैं, और काफरों की नजरों से भी काफरों की नजरों से भी गिर जाते हैं, और मुसलमानों की नजरों से भी गिर जाते हैं। जैसे कहते हैं ना, धोबी का कुत्ता, ना घर का ना घाट का। हर जगह ऐसे लोग अपना जो एतमाद होता है ना, खो देते हैं। जो बंदा हर हाल में एक ही गुरोह से जुड़ा रहे, वो बंदा दुश्मनों की नजरों में भी काबिल एतमाद होता है। मुस्लिम की हदीस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुनाफिक की मिसाल बकरियों के दो रिवड़ के दरमियान फिरने वाली एक बकरी सी है, जो कभी इस रिवड़ में जाती है और कभी उस रिवड़ में जाती है। यानी दो कश्तियों का सवार जो होता है, उसका क्या होता है? बिल्कुल, ये क्या कहते हैं कि अपनी वफादारियां तकसीम करते हैं। तेल देखो, तेल की धार देखो। कफार का गलबा हुआ तो उनकी तरफ चले जाएंगे, जी हम तो कहते थे ना, हम आपके भाई हैं, हम आपके साथ हैं। और जब कुफार को शिकस्त होती है, मुसलमानों को फतह नसीब होती है, तो अब अपने मफाद को पेश नजर रखते हैं ना, तो मुसलमानों में आ मिल बैठेंगे। जी हम तो आपके भाई हैं, हम तो आपके साथ हैं, हम तो ईमान लाए हुए हैं। ये ऐसे लोगों से इज्जत के ताल्लुकार है। अल्लाह ताला कहते हैं ना, अयब्तगूना इंदहुमुल इज्जता, कि क्या तुम ऐसे लोगों से इज्जत चाहते हो? फ़इन्नल इज्जत लिल्लाहि जमीआ, कि बेशक इज्जत तो है वो तो अल्लाह ताला की तरफ से है। सूरत मुनाफिकून में जब हम जाएंगे ना, अल्लाह ताला इन मुनाफिकीन को मजीद खोल कर बयान फरमाएगा। इज्जत सिर्फ अल्लाह की है। अल्लाह ताला सूरत मुनाफिकून में कहते हैं, उसके रसूल की है और अहले ईमान की है। अल्लाह ताला बता रहे हैं कि इज्जत किसकी है? अहले ईमान, चाहे कमजोर हो, चाहे बेचारों का दुनियावी स्टेटस ना हो, लेकिन अल्लाह के नजदीक वो इज्जत वाले हैं। अगर कोई मुनाफिक है, अगर अल्लाह की आयत का मजाक उड़ा रहा है, लेकिन लीगली मुसलमान बना हुआ है, मुंह से कह रहा है मैं मुसलमान हूँ, कलमा पढ़ता हूँ, लेकिन अंदर से खोखला है और बाजार बड़ी शान और शौकत वाला है, बड़ी नामवरी है उसकी, तो अल्लाह के यहाँ तो उसकी इज्जत नहीं है। तो कुफर, शिर्क और मुनाफिकत जो होती है ना, इसका बेड़ा गर्क होता है, और ऐसा हुआ था। ठीक है, और आयत नंबर अब चलते हैं हम ना 140 पे, सॉरी ये 140 आयत नंबर, हाँ
हाँ जी, 140 पे आप चलते हैं। वक़्त हालांकि तहकीक नज़ला इसने नाजिल किया अलैकुम तुम पर फिल किताब, किताब में कुरान की तरफ इशारा है, अन के इज़ा जब समय तुम सुनो तुम आयातिल्लाहि अल्लाह की आयात को युकफरू कुफर किया जाता है, बिहा इनका आयात की तरफ इशारा है, हा की ज़मीर, व युस्तहज़उ और मज़ाक उड़ाया जाता है, बिहा इनका, फला तो ना तक़उदू तुम बैठो माअहुम साथ इनके, हत्ता यहाँ तक के यखूदू वो मशगूल हो जाएं, फी हदीसिन किसी बात में गैर ही अलावा इसके, इन्नकुम वरना बेशक तुम इज़न तब मिसलुहुम उन्हीं जैसे हो, इन अल्लाह बेशक अल्लाह ताला जामिउन जमा करने वाला है अल मुनाफिकीन मुनाफिकों को, वल काफिरीना और काफरों को, फी जहन्नमा जहन्नम में, जमिया सबके सबको। तो एक और अलामत जो है मुनाफिकत की वो इस आयत में बता जा रही है। तो इसके लिए हम सूरत अनआम की आयत नंबर 68 को देखेंगे। वो इस तरह है कि जो लोग हमारी आयत में कजबेसियां करते हैं, आप उनसे अलग रहिए, रसूल वसल्लम को कहा जा रहा है। जब दूसरी बात में मशगूल हो जाए, यानी अगर वो कुरान का अल्लाह का मजाक उड़ा रहे हैं ना, आप उनसे अलग हो जाएं। अगर दूसरी बात में मशगूल हो जाते हैं, और फिर इसमें अल्लाह ताला कहते हैं अगर शैतान कभी आपको ये बात बुलाते, कि आप बैठे हैं मजाक हो रहा है दीन का इस्लाम का, लेकिन शैतान ने बुला दिया, लेकिन जो ही याद आ जाए तो ऐसे जालिम लोगों के साथ मत बैठो। पता चला जहां अलानिया अल्लाह की आयत का मजाक हो, दीन का मजाक हो, दीन वालों का मजाक हो, वहां ईमानी गैरत होनी चाहिए। एक मुसलमान के लिए जरूरी है कि अपनी नाराजगी का इजहार करे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो बंदा बुरा काम होता देखे तो उसे हाथ से रोके, अगर ऐसा ना कर सके तो जबान से रोके, अगर जबान से वो नहीं रोक सकता तो दिल में उसको बुरा कहे, और दिल में जो बुरा कहेगा तो ये ईमान का कमजोर तर दर्जा होगा। ये मुस्लिम की हदीस थी। अगर आता है कि दिल में भी बुरा ना जाने, तो समझ ले कि इसमें राई बराबर भी ईमान नहीं है। अगर किसी ऐसी जगह गलत हो रहा है ना, हम अगर हमारे में हिम्मत नहीं कि हम हाथ से रोके, हम जबान से नहीं रोक पा रहे, लेकिन अगर दिल में भी हम बुरा नहीं चाह रहे हैं ना, तो फिर इसका मतलब है राई बराबर भी ईमान नहीं है। तो सूरत जो सूरह अनआम में मक्का में नाजिल हुई थी, मक्का में आप देखें कुरानी आयत का बहुत मजाक उड़ाया जाता था। सूरत जो अलग है ना, उसमें आता है ना कि जहन्नम पर अल्लाह ताला ने 19 फरिश्ते मुकर्रर कर दिए हैं। तो उस वक्त का जो पहलवान था उसने क्या कहा था, ओ इनको अबू जाल वगैरह को, कि 10 को तो मैं निमट लूंगा, बाकी 9 को तुम काबू में कर लेना। तो ऐसा है कि वहां पे काफी मजाक हो रहा था। मोमिन बंदा जो है ना एहतजाज करता है तो मार पड़ेगी, वहां से उठ जाए। यानी अगर बंदा सोचता है कि किसी ऐसी जगह है कि एहतजाज करता है तो इसको मार पड़ेगी, इसको करेंगे। और मक्का में ऐसा बहुत होता था। आपको पता है कि अमार बिन यासिर के लिए कहा गया था, वो सूरत नहल की आयत जो है ना, जिसमें तो उन्होंने कहा मेरे दिल में ईमान था लेकिन मैंने जबान से कहा था। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा क्योंकि उनके तो माँ बाप शहीद कर दिए गए थे, इसी वजह से गरीब गुरबा साहबा में आते थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था अगर दोबारा भी आपको ऐसी सूरत हाल से वास्ता पड़ा तो दोबारा भी आप ऐसा कर सकते हो। तो यानी दिल में बुरा कहना। तो अब इसमें देखिए आप गौर करें, अल्लाह ताला ये नहीं कह रहे कि इनसे ताल्लुकात खत्म कर लो, कट ऑफ कर लो, इनको कभी मिलो भी नहीं, इनसे दुआ सलाम भी ना रखो। क्यों क्यों ऐसा हुआ है? अल्लाह ताला क्यों नहीं कह रहे हैं कि इनको कट ऑफ कर दो, इनकी महफिलों में ना जाओ? अल्लाह ताला कह रहे हैं नहीं, जब जब कोई दूसरा जिक्र हो जाए तो ठीक है आप चले जाओ, इसलिए कि दीन की तबलीग करनी है। अगर इन ऐसे लोगों से कट ऑफ हो जाएंगे तो फिर तबलीग कौन करेगा, कौन बताएगा? क्योंकि ये इस उम्मत की जिम्मेदारी है। आज का रुकू उसी से शुरू हुआ है ना। तो इसलिए ये कहा गया है आयत नंबर 141 में, अल्लजीना वो लोग जो यतरब्बसूना इंतजार कर रहे हैं, बिकुम तुम्हारे बारे में, फ़इन फिर अगर काना हो लकुम तुम्हारे लिए फतहुन कोई फतहा मिन अल्लाह अल्लाह की तरफ से, कालू वो कहते हैं अलम क्या नहीं, नकुन थे हम माअकुम साथ तुम्हारे, व इन और अगर काना हो लिल काफिरीना काफरों के लिए, नसीबुन कोई हिस्सा, कालू वो कहते हैं अलम क्या नहीं, नस्तहविज
ہم غالب آنے لگے تھے علیکم تم پر، ونمنعکم اور ہم بچا رہے تھے تمہیں، من المومنین مومنوں سے. یہ بات ابھی میں پچھلی آیات میں بھی آپ کو بتائی ہے نا، وہی ہو رہا ہے، دوبارہ آیا ہے. فاللہ پس اللہ یحکمو فیصلہ کرے گا، بینکم درمیان تمہارے، یوم القیامت قیامت کے دن، ولن اور ہرگز نہیں، یجعل اللہ بنائے گا اللہ للکافرین کافروں کے لیے، علی المومنین مومنوں پر، سبیلا کوئی راستہ. تو منافقوں کی جو مفاد پرستی ہوتی ہے نا، ان کے جو فائدے ہوتے ہیں، یہ ہمیشہ ان کو سامنے رکھتے ہیں. اب منافقین جو تھے مدینہ میں موجود تھے، آج بھی موجود ہیں، اور منافقین ہر دور میں ہیں اور ہر دور میں رہیں گے، کیونکہ یہ لیگلی مسلمان ہیں، یہ زبان سے کلمہ پڑھ کے اپنے مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں. منافقین مسلمانوں کے اندر ہی ہوتے ہیں. ایسے لوگوں کا ایمان ان کے مفاد پر مبنی ہوتا ہے، حقیقی ایمان ان کے پاس نہیں ہوتا. اب اس سے پتہ چلتا ہے کہ اسلام کا جو راستہ ہے یہ پھولوں کی سیج نہیں ہے، یہ مشکلات کا راستہ ہے، یہ آزمائش کا راستہ ہے. اس راستے میں آزمائشیں آئیں گی. عدل کو قائم کرنا ہے. آیت نمبر شروع جو آج کی پہلی آیت تھی 135، اس کو سامنے رکھیں. منافق جھوٹے ہوتے ہیں، دھوکے باز ہوتے ہیں، بے ایمان ہوتے ہیں. یہ ہوا کا رخ دیکھ کر چلتے ہیں، جدھر ان کو فائدے ملے ادھر چلتے ہیں. جیسے اس آیت میں کہہ رہے ہیں اگر یہ مل گئے ہیں مشرکوں کے ساتھ، کافروں کے ساتھ، تو ان کو کہیں گے کہ کیا نہیں علم نستحوذ کہ ہم غالب آنے لگے تھے تم پر، اور ہم بچا رہے تھے تمہیں من المومنین مومنوں سے. تو یعنی یہ ہوا کا رخ دیکھ کر چلتے ہیں اور اپنے فائدے سامنے رکھتے ہیں. زبانی شہادت کلمہ جو پڑھ لیا، قانونی مسلمان ہونا کافی نہیں ہے. اس لیے کہا کہ اے ایمان کے دعوے دارو ایمان لاؤ. اب ایمان تو لائے ہوئے تھے نا، کہا تھا کہ ایمان لے آؤ. تو یقین والا جو ایمان ہوتا ہے نا، اس کی کیفیت کا لانا، وہ یقین والا ایمان جو ہوتا ہے نا، وہ نہایت ضروری ہوتا ہے. آیت نمبر 142، انا بے شک المنافقین منافقین، یخادعون وہ دھوکہ دیتے ہیں اللہ کو، وہوا حالانکہ وہ خادعہم دھوکہ دینے والا ہے انہیں. وَإِذَا اور جب کاموں وہ کھڑے ہوتے ہیں، الی الصلاۃ طرف نماز کے، کاموں وہ کھڑے ہوتے ہیں، کسالہ انتہائی سستی سے، یراؤن وہ دکھاوا کرتے ہیں، الناسا لوگوں کو، ولا اور نہیں، یذکرون وہ یاد کرتے اللہ کو، الا مگر قلیلا بہت تھوڑا. تو منافقین کا تو شروع ہی میں جب ہم نے سورۃ بقرہ پڑھی تو وہاں بھی آیا تھا، ایمان والوں کو اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں، لیکن اصل میں اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہوتے ہیں. تو منافق کی نماز کا اب اس میں ذکر آ گیا ہے. تو نماز اسلام کا جو ہے نا، کلمہ شہادت کے بعد دوسرا اہم رکن ہے. نماز مومن اور کافر کے درمیان ایک امتیازی اور فوری علامت ہے. نماز کا حساب جو ہے قیامت کے دن سب سے پہلے ہوگا. مدینہ کے منافق، اب اس سے پتہ چل رہا ہے کہ مدینہ کے منافق جو تھے نا، وہ اسلام کا دعویٰ کرتے تھے تو وہ نمازیں بھی پڑھتے تھے، اور وہ نمازیں مسجد میں آ کر پڑھتے تھے. آج کے منافق تو نماز ہی نہیں پڑھتے ہیں. اگر آپ سیرہ کی کتابیں پڑھیں نا، تو آپ دیکھیں گے کہ اس دور کے منافق جو ہے نا، وہ اگلی صف میں بیٹھتے تھے، وہ غزوات میں بھی جاتے تھے، اور وہ قتال فی سبیل اللہ بھی کرتے تھے. اور اس وقت کے منافق نماز باجماعت ادا کیا کرتے تھے. آج تو دیکھو ہمارے گھروں کے باہر کتنی 3 گاڑیاں کھڑی ہوتی ہیں، مجال ہے کہ 5 نمازوں کے لیے ہمارے گھر کے آدمی باجماعت نماز ادا کرنے مسجد میں جائیں. تو اسی سے سمجھ لینا کہ منافقت کیا ہوتی ہے. اس زمانے میں جو باجماعت نماز کو نہیں آتا تھا مدینے میں نا، اس زمانے میں اس پر منافقت کا شبہ ہوتا تھا. اب مومن اور منافق کی نماز کا نمایاں فرق بھی ہے. آپ دیکھیں تو اب میں پہلے آپ کو مومن کی نماز کا بتاتی ہوں کہ اس کی نماز کیسی ہوتی ہے، اس کو بعد میں بیان کروں گی کہ منافق کی نماز کیسی ہوتی ہے. مومن جب نماز پڑھتا ہے تو ذوق اور شوق سے پڑھتا ہے. اب میں اور آپ اپنی اپنی نمازوں کو بھی ٹٹولیں گے، چیک کریں گے نا کہ میں کس کیٹیگری میں آ رہی ہوں.
वक्त से पहले मस्जिद आता है, नमाज इत्मीनान खुशू और खुदू के साथ पढ़ता है, नमाज के बाद जिक्र और अस्कार करता है। मोमिन जो होते हैं ये मस्जिदों में ठहरे रहते हैं। इनकी एक एक हरकत से मालूम होता है कि इनको दिलचस्पी है मस्जिद के साथ, नमाज के साथ, अल्लाह के जिक्र के साथ। इसके बरअक्स मुनाफिकों की नमाज का आलिम यह है कि अजान की आवाज सुनते ही इन पर सुस्ती छा जाती है। मुनाफिक दिल पर जबर यानी जबरदस्ती करके मस्जिद नमाज के लिए आता है। मुनाफिक की नमाज में खुशू और खुदू नहीं होता। मुनाफिक के दिलों में मकारियां, चालबाजियां, साजिशें होती हैं। मुनाफिक दुनियावी फायदों के हसूल के लिए हर वक्त तैयार रहते हैं। मुनाफिक की नमाज में ख्यालात में कुछ और होता है, यानी लिप सर्विस हो रही है लेकिन ख्यालात कहाँ से कहाँ गए हैं। और आप सोच लें हमारा क्या होता है, आज क्या पकाएंगे, फलां को फोन करना है, हमें भी तो नमाज में याद आता है। नमाज के फौरन बाद मुनाफिक जो है घरों को चले जाते हैं। मुनाफिक की जो हरकत सकनात होती हैं बड़ी ढीली होती हैं, सुस्त होती हैं। मुनाफिक को नमाज की अहमियत का एहसास नहीं होता। मुनाफिक नमाज के बाद ना तो जिक्र करता है, ना अल्लाह से मोहब्बत की जो ज़ाहिरी कुछ सूरत हाल हो वो उससे जाहिर होती है। मुनाफिक मस्जिदों में खाना पूरी के लिए आते हैं, सिर्फ हाजिरी लगाते हैं, मकसद नहीं होता। जो मुनाफिक की नमाज है वो दिखावे की नमाज होती है। अब मैं आपको हदीस बताती हूँ चंद। मुस्लिम की हदीस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुनाफिक की नमाज ये कि बैठा सूरज को देखता रहता है यहाँ तक कि जब सूरज शैतान के दो सींगों के दरमियान आ जाता है तो उठकर 4 ठोंगे मार लेता है। 4 यानी ये असर की नमाज, सूरज उसी वक्त गरूब हो रहा है ना। तो इसमें कहते हैं कि वो अल्लाह को कम ही याद करता है। एक और बुखारी की हदीस है, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रावी हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुनाफिकों पर कोई नमाज इशा और सुबह की नमाज से ज्यादा भारी नहीं होती। अगर लोग इसका सवाब जानते तो घिसट कर, जैसे बच्चा क्रोल करता है ना, यानी क्रोलिंग करते हुए मस्जिद में आते। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने इरादा किया कि मौज़िन से कहूं कि वो तकबीर कहे और किसी को लोगों की अमामत का हुक्म दूं और आग का शोला लेकर उन लोगों के घरों को जला दूं जो अभी तक नमाज के लिए नहीं आए। कितनी सख्त वईद है इसमें ना। अल्लाह ताला हमारे मर्दों को, हमारे बच्चों को, बेटों को हिदायत दे कि वो नमाज मस्जिदों में जाकर पढ़ें। आयत नंबर 143 अभी करेंगे। मुजब्जबीना मुतजब्जब है, बेना दरमियान जालिका इसके, ला ना इला तरफ हा उलाए उन लोगों के, वला और ना इला हा उलाए तरफ उन लोगों के, वमन और जिसे युदलिल भटका दे अल्लाह अल्लाह, फलन तो हरगिज नहीं, तजदा आप पाएंगे, लहू इसके लिए, सबीला कोई रास्ता। कुफर और ईमान के दरमियान लटक रहे हैं, मुसलमानों से भी दोस्तियां हैं, कुफर और जो मुशरिक हैं कुफार से भी दोस्तियां हैं, दो कश्तियों के सवार हैं, दुनियावी फायदों के असूल के लिए दोनों पार्टियों से बना कर रखते हैं कि जिसका पलड़ा हावी होगा उस तरफ चले जाएंगे, यानी दोनों तरफ ना, इधर भी उधर भी। कि अगर एक कमजोर होती है तो दूसरे से कहेंगे हम तुम्हारे साथ हैं, वो कमजोर होंगे तो इनसे कहेंगे हम तुम्हारे साथ हैं। अब दुनिया में आप देखें ना, जो मेहमान अगर कहीं आता है ना तो 2 घरों का मेहमान होता है, तो होता है क्या, वो हमेशा भूखा ही रहता है। एक घर वाले सोचते हैं हाँ निकल के गया, हो सकता है उनके पास गया, उन्होंने खाना पकाना शुरू कर दिया होगा, वो खिला देंगे। अब वो हो सकता है बाहर कहीं घूम रहा हो, अब वो दूसरे घर आता है तो वहाँ अब बेचारा शर्म के बारे कहता नहीं है, वो सोचते हैं उधर से खा आया होगा। तो इस तरह अगर दुनिया में ये ना, तो आप सोचें अगर हम अल्लाह के साथ इस तरह करेंगे, 2 पार्टियों के साथ मिल के धोखा देंगे, तो हम असल में अल्लाह को धोखा दे रहे हैं। तो अल्लाह धोखा किसको दे रहे हैं? अल्लाह को दे रहे हैं और ईमान वालों को दे रहे हैं, और अपनी वफादारियां ये लोग तकसीम कर रहे हैं। सूरत मुनाफिकून में अल्लाह ताला कहते हैं ना कि इज्जत सिर्फ अल्लाह की है, उसके रसूल की और अहले ईमान की है। कुफर, नफाक और शिर्क का जो है बेड़ा गर्क होगा। ऐसे लोगों की कहीं भी इज्जत नहीं होती दुनिया में। आपने मूवीज देखी हैं और आपने ये हिस्ट्री पढ़ी होगी आपने, जो था
جنہوں نے غداریاں کی تھیں ٹیپو سلطان کے ساتھ کی تھیں اور جو انہوں نے بعد میں کی تھیں جن کے نام آتے ہیں، تو کیا پھر آپ دیکھیں جو غدار بندہ ہوتا ہے نا اس کی پھر نا دشمنوں کے آگے بھی کوئی ویلیو نہیں ہوتی. وہ کہتے ہیں کہ جب اپنے لوگوں کو دھوکہ دے سکتا ہے ہمیں بھی دے گا. تو ایسے لوگ کتے کی موت پھر نا مرتے ہیں. تو آیت نمبر 1 آئی تھنک 44 آ گئی ہے. یا ایھا الذین، اے لوگو جو آمنو ایمان لائے ہو، لا تتخذوا، نہ تم بناؤ، الکافرین کافروں کو، اولیاء دوست، من دون سوائے، المومنین مومنوں کے، اتریدون کیا تم چاہتے ہو، ان کے تجعلوا تم بناؤ، للہ اللہ کے لیے، علیکم اپنے خلاف، سلطانن کوئی دلیل مبینہ واضح. تو یہ وہی جو پچھلی آیات میں پڑھا نا، تو اس میں اللہ تعالیٰ ان کو فرما رہا ہے نا کہ کیا تم مسلمانوں کو چھوڑ کے غیر مسلمانوں سے دوستیاں کر رہے ہو. تو یہاں منافقوں کو نا کفار سے دوستیوں سے منع فرمایا جا رہا ہے. اس میں آپ دیکھیں کہ وہ اس طرح کہ اللہ تعالیٰ نے تو تمہیں غیر مسلموں اور منافقوں سے دوستی کرنے سے منع کیا ہے. پھر اگر تم اللہ کے حکم سے یہی کام کرے گے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ کے حضور تم خود ہی اپنے آپ کو سزا کے مستحق قرار دے رہے ہو. یعنی اللہ تعالیٰ تو دیکھیں منع فرما رہا ہے نا، اس کے باوجود بھی اگر کوئی کر رہا ہے تو اپنے لیے خود سزا کا گڑھا کھود رہا ہے. اور یہ حکم جو ہے نا بہت ہی جامع قسم کا ہے، جس کا تعلق افراد سے بھی ہے اور حکومت سے بھی ہے. اگر حکومت بھی اس طرح کر رہی ہے تو اس دنیا سے بھی ہے اور آخرت سے بھی ہے. یعنی جس طرح ایک شخص کو کسی غیر مسلم یا منافق سے دوستی لگانے سے نقصان کا خطرہ ہے، اسی طرح اگر کوئی اسلامی یا مسلمان حکومت بھی غیر مسلموں سے دوستی کے رابطے رکھے گی تو نقصان اٹھائے گی. اور اس کا تجربہ کئی بار ہوا ہے. بعض اوقات منافقوں اور غداروں ہی نے جو حکومت کے ذمہ داران ہوتے ہیں، اعلیٰ عہدوں پر فائز ہوتے ہیں، انہوں نے ان کو ڈبویا ہے. تو اس سے اللہ تعالیٰ منع فرما رہے ہیں. آیت نمبر 145 پہ، ان بے شک المنافقین منافق پھر در کے درجے میں ہوں گے، الاسفل سب سے نچلے، من النار آگ کے، ولن اور ہرگز نہیں، تجدہ آپ پائیں گے، لہم ان کے لیے، نصیرہ کوئی مددگار. آپ کو پتہ ہے کہ یہ کافر لوگ جو تھے، الذین کفروا سواء علیہم انذرتهم لم تنذرهم لا یؤمنون، اللہ تعالیٰ نے 2 آیات میں کافر کی جو خصلتیں تھیں 2 آیت میں بتا دی. جو کچھ ان کے دل میں ہوتا ہے وہی کوئی زبان میں ہوتا ہے، اور وہ جو ہے نا جہنم کے سب سے اوپر والے درجے میں ہوں گے. اور منافقین جو ہے نا سب سے جہنم کے نچلے درجے میں ہوں گے. کیونکہ ان کے قول اور فعل کا تضاد تھا. یہ دھوکہ دیتے ہیں، یہ بے ایمان ہوتے ہیں، یہ امانت میں خیانت کرتے ہیں، یہ منہ سے کلمہ پڑھ کے ایمان کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن ان کے دل میں کچھ اور ہوتا ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے ان کی جو سزا ہے نا وہ بھی اللہ تعالیٰ نے بتا دی ہے کہ ان کی پھر سزا کیا ہوگی. منافقوں کی علامت ہے نا، جس طرح جنت کے بہت سے درجات ہیں اسی طرح جہنم کے بھی بہت سے درجات ہیں. اور منافقین یا ان سے دوستی رکھنے والوں کا ٹھکانہ جو ہے نا جہنم کا سب سے نچلا درجہ ہوگا، جہاں سب سے زیادہ عذاب ہوگا. یہ کافروں کے عذاب سے بھی سخت ہوگا، کیونکہ کافر اپنے دین اور ایمان کے معاملے میں کسی کو دھوکہ نہیں دیتا ہے. جو کچھ اس کے دل میں وہ زبان سے کہہ دیتا ہے، جبکہ منافق کافروں اور مسلمانوں دونوں کو دھوکے میں رکھتا ہے. کیونکہ یہ کافروں کی طرف بھی ہے نا، کہتے ہیں ہم تمہارے ساتھ ہیں، اور مومنوں کے ساتھ بھی ہیں، جدھر اس کو فائدے ملتے ہیں تو دونوں کو، یعنی دونوں طرف بنا کے رکھتا ہے، دونوں سے فائدے لیتا ہے اور دونوں کو دھوکے دے رہا ہے. تو منافقوں کی جو علامات ہیں وہ تھوڑی سی بتاتی ہوں. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، منافق کی 3 نشانیاں ہیں. جب بات کرے تو جھوٹ بولے، وعدہ کرے تو اس کو خلاف کرے، یعنی وعدہ پورا نہ کرے، جب اس کے پاس امانت رکھائی جائے تو خیانت کرے. عبداللہ بن عمرو بن العاص کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس میں 4 باتیں وہ خالص منافق ہیں، اور جس میں ان میں سے کوئی ایک بھی ہوگی تو اس میں نفاق کی ایک خصلت ہوگی تاکہ اسے چھوڑ نہ دے. اور یہ کہ جب اس کے پاس امانت رکھی جائے گی خیانت کرے گا، جب بات کرے گا تو جھوٹ بولے گا، کوئی عہد کرے گا تو بے وفائی کرے گا، اور جب لڑائی کرے گا، جھگڑا کرے گا تو بکواس یعنی گالی گلوچ کرے گا.
تو یہ جو تھی یہ بخاری کی حدیث ہے. اب پتہ چلا مسلم کی حدیث میں 3 خصلتیں ہیں، بخاری کی حدیث میں 4 آ گئی ہیں. تو ہم نے اپنے آپ کو ٹٹولنا ہے کہ میں تو ایسی نہیں ہوں، امانت میں خیانت تو نہیں میں کرتی ہوں، اور کیا کہتے ہیں جھوٹ تو نہیں بولتی ہوں. جھوٹ آپ کو پتا ہے گناہ کبیرہ میں ہے. خیانت جو کرتے ہیں قیامت کے دن اس کا حساب دینا پڑے گا، کچھ نہیں ہوگا تو اپنی نیکیاں دینی پڑیں گی. اب ایسے اگلی آیات میں اللہ تعالیٰ تھوڑی سی تسلی دے رہے ہیں نا. اب ہم پڑھ رہے ہیں کیونکہ منافق مسلمانوں میں ہی ہوتے ہیں، تو اگر غلطی سے ان میں سے کوئی چیزیں ہم نے کر لی تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اللہ مگر الذین، وہ جنہوں نے تابو توبہ کی، واصلحوا اور اصلاحی، واعتصموا اور مضبوطی سے تھام لیا، باللہ اللہ کو، واخلصوا اور خالص کر لیا، دینہم اپنے دین کو، للہ اللہ کے لیے. فاولئک، تو یہی لوگ ہیں، مع المؤمنین، ساتھ مومنوں کو، مومنین کے، فسوفا اور عنقریب، یؤتی دے گا اللہ المومنین مومنوں کو، اجرن عظیم، اجر بہت بڑا. اب ایسا انسان معاشرتی زندگی میں رہتے ہوئے انسان ایک دوسرے کی کمپنی سے کچھ غلط چیزیں اڈاپٹ کر لیتا ہے، تو اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ کیونکہ اب کلمہ گو لوگ ہوتے ہیں نا یہ، تو اب انہوں نے منافقت سے توبہ کر لی، کیونکہ توبہ کے دروازے تو کھلے ہوئے ہیں. اور منافقت ہم نے پڑھی تھی کہ یہ عملی بھی ہوتی ہے اور عقیدے کی بھی ہوتی ہے. اور عملی منافق کے لیے واپسی کا رستہ اللہ تعالیٰ نے وہ لو شاء اللہ، اللہ نے وہاں کہا ہے. اور جو عقیدے کے منافق ہیں سورۃ بقرہ میں اللہ نے کہا سن بکمن وہم لا یرجعون، بالکل وہی ختم اللہ علی قلوبہم کہ اللہ تعالیٰ نے مور لگا دی کافروں والا صاحب جو ہے. تو اب جس نے توبہ کی، اپنے اعمال درست کر لیے، دین اسلام پر مضبوطی سے جم گیا، اپنی ہمدردیاں اپنی وفاداریاں صرف اللہ اور اس کے دین کو مضبوط بنانے کے لیے وقف کر دیں، اور اپنے آپ میں یہ 4 اوصاف پیدا کر لیے، تو وہ اس اخروی سزا سے بچ جائے گا. اللہ تعالیٰ اس کے سب کا گناہ معاف کر کے انہیں مومنوں کی جماعت میں شامل کر دے گا، اور جو مفادات دنیاوی اور آخری مومنوں کو حاصل ہوں گے وہ بھی انہیں حاصل ہوں گے. تو اللہ سے ہم بھی توبہ کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اندر بھی اس طرح کی چیزیں ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں نکال کر اپنے لیے خالص کر لے، خالص مومنوں میں اللہ تعالیٰ کر لے، اور ہمارے جو بقیہ پچھلے گناہ تھے اللہ تعالیٰ معاف فرما دے. ماں کیا یفعلو کرے گا اللہ، بہت ہی پیاری آیت ہے. اللہ بِعَذَابِكُمْ تمہیں عذاب دے کر، ان اگر شکر تم شکر کرو، وہ آمن تم ایمان لے آؤ. آپ دیکھیں ایمان جو ہے بعد میں آیا، شکر پہلے آیا ہے. وکانا، اور ہے اللہ شاکرن قدردان، علیما بہت زیادہ. اب شکر کی تعریف اور اس کے درجات میں، شکر کا معنی ہوتا ہے نعمت کا اعتراف کرنا، اور اس کے 3 آگے پھر جو ہیں درجے بن جاتے ہیں. نمبر 1 دل کا قلبی درجہ، یعنی انسان دل سے اللہ کے یا کسی کے بھی، اب ایک تو دیکھیے اللہ تعالیٰ نے ہمیں نعمتیں دی ہیں نا، تو اللہ کا شکر ادا کرے. اور کبھی کبھی ایسا ہے کہ اللہ تعالیٰ ڈائریکٹ آ کے بندے کی مدد نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ اس بندے کے لیے وسیلے بناتا ہے، کوئی اور مدد کر رہا ہوتا ہے، تو اس کے احسانات، اس کی نیکی کو بھی جاننا، اعتراف کرنا. نمبر 2 آ جاتا ہے قولی، بول کے تحدیث نعمت کے طور پر زبان سے بھی اس کا اقرار کرنا، اللہ تعالیٰ کے احسانات کا ذکر دوسرے کے سامنے بھی تذکرہ کرنا. پھر عملی آ جاتا ہے، یعنی اس شکر کے اثرات اس کے جو جوارے ہیں، اعضاء ہیں، باڈی پارٹس ہیں، ان سے بھی ظاہر ہوں. یہ تینوں درجات اصل میں آپس میں لازم اور ملزوم ہے، اور اسی ترتیب میں وجود میں آتے ہیں. انسان جب تیسرا اللہ، والا بتائیں نسرین، ذرا تیسرا والا وہ اذان کے آواز تھی نا تو وہ اچھا سنانی. جی، تیسرے والا انسان کے باڈی پارٹ اعضاء جو ہوتے ہیں نا، یعنی ہم ہاتھوں سے نماز پڑھ رہے ہیں، نفل پڑھ رہے ہیں، زکوٰۃ دے رہے ہیں، انسان حج اور عمرہ کر رہا ہے، دوسرے لوگوں کی مدد کر رہا ہے، تو ہم اپنے باڈی پارٹ سے جو کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی مخلوق کی مدد کرنا، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا، یہ سارے اس میں آ جائیں گے. ایک تو دل سے تھا نا، اور ایک عمل سے تھا. پھر انسان کے جو نہ، ایک تو دل سے تھا، ایک یعنی زبان سے قولی تھا، اور دوسرا عملی تھا، عمل سے ثابت کرنا. ٹھیک ہے، اور یہ تینوں آپس میں لازم ملزوم ہیں. انسان جب اللہ کے احسانات کا خیال کرتا ہے تو اس کا دل اللہ کی محبت اور وفاداری کے جذبات سے بھر جاتا ہے. پھر اسی وفور جذبات کا ہی اثر ہوتا ہے کہ خود اکیلے بھی اور دوسروں کے سامنے بھی اللہ تعالیٰ کے احسانات کا ذکر کرتا ہے، اور اس سے اس کے دل کو خوشی محسوس ہوتی ہے. پھر اسی محبت اور اخلاص کی جو اس کی فکر پہ اثر پڑتا ہے کہ اللہ کے جتنے زیادہ مجھ پر احسانات ہیں، اتنی زیادہ مجھے اللہ تعالیٰ کا فرما بردار بننا ہے، اللہ تعالیٰ کا عبادت گزار بننا ہے.
اس کی مثال کا واقعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی آخری زندگی میں رات کو آپ اتنا قیام کیا کرتے تھے کہ آپ کے پاؤں جو تھے ان میں سویلنگ ہو جاتی تھی، سوجن ہو جاتی تھی۔ صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ نے تو آپ کے سارے اگلے پچھلے گناہ معاف کر دیے، پھر آپ اتنی تکلیف مشقت کیوں اٹھاتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا کہ کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ تو یہ واقعہ بہت ساری حدیث سے آتا ہے۔ سچے مومن پر اللہ تعالیٰ کے جتنے احسانات اور فضل اکرام ہوتا ہے، اتنا ہی اس کے جذبات میں محبت، خلوص، وفاداری بھی اسی جوش سے آنی چاہیے، اور ہر طرح سے ان احسانات کا وہ جو شکر کے اظہار کے طور پر ان کا اظہار کرے۔ اب دیکھیں لفظ شکر کی نسبت جب اللہ تعالیٰ کی طرف ہو تو اس کا مطلب قدردانی، قدر شناسی ہوتا ہے، یعنی انسان اگر تھوڑا سا عمل یا شکر ادا کرے تو اللہ انسان کے عمل سے بہت بڑھ کر اس کا صلہ عطا فرماتا ہے، اور چھوٹے موٹے گناہوں کو تو اللہ تعالیٰ ویسے ہی معاف فرما دیتا ہے، جبکہ انسان کا یہ حال ہے کہ وہ اکثر ناشکرہ ہی واقع ہوا ہے۔ کوئی شخص اس کی مرضی کے خلاف کام کرے تو اس سے محاسبے میں سختی کرتا ہے۔ اللہ اپنے بندوں پر اس سے بھی زیادہ مہربان ہے، یعنی اگر کوئی بندہ نا، جیسے کوئی کسی جگہ کوئی باس ہے یا گھر کا کوئی بڑا ہے اور بچے اگر اس کی نافرمانی کرتے ہیں تو وہ کتنا غصہ کرتا ہے نا، کہ میں نے کہا ہے، میرا حکم ہے نا۔ تو لیکن اللہ تعالیٰ کے ہم دیکھیں کتنے حکموں کو توڑتے رہتے ہیں، کیا کچھ کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ حدیث سے پتہ چلتا ہے نا کہ اگر بندے کے گناہ سمندر کے برابر ہوں گے، اوت پہاڑ جتنے ہوں گے، وہ سچے دل سے آئے گا، توبہ کرے گا، تو اللہ تعالیٰ اس کی توبہ کو قبول کرے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے توبہ کے دروازے کھولے ہوئے ہیں، تو اللہ تعالیٰ تو بہت مہربان ہے۔ وہ 70 ماؤں کا تو جو لفظ ہے نا، وہ تو ایسے ہی مبالغے کے لیے آ جاتا ہے، حالانکہ اللہ تعالیٰ کی جو محبت ہے نا ان لمیٹیڈ ہے۔ اللہ تعالیٰ کی محبت کو کوئی میجر نہیں کر سکتا کہ وہ 70 ماؤں کے برابر ہے، وہ بہت حد سے زیادہ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ بہت مہربان ہے، جس طرح ایک ماں اپنے بچے پر ہوتی ہے نا مہربان، تو اللہ تعالیٰ کی رحمت تو اللہ تعالیٰ نے خود جو لکھا ہے نا، اللہ تعالیٰ نے پین اپنے ہاتھ سے بنایا تو اپنے عرش پہ اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا کہ میری جو رحمت ہے نا وہ میرے غضب پر حاوی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے شکر گزار بندوں میں شامل کرے، اللہ تعالیٰ ہمیں منافقت سے بچائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کے گھروں میں اپنی رحمتیں برکتیں نازل فرمائے۔ نفیس کی نواسی بیمار ہے، اللہ تعالیٰ اسے شفائے عاجلہ کاملہ عطا فرمائے۔ جس نے دعا کے لیے کہا، سب کی دعاؤں کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔